अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, आज मैं एक ऐसी जगह पे आया हूँ जहाँ पे एक रूहानी महफ़िल है, बहुत ज़्यादा मुक़द्दस, क्योंकि यहाँ पे मोए मुबारक की ज़ियारत होगी और मोए मुबारक का यहाँ पे मौजूदगी, फिर यहाँ से भेरा रवानगी और इस हवाले से जो तफसीलात हैं वो हम आपको दिखाएंगे। और एक बहुत बड़ी जो तादाद है जो मोहब्बत करते हैं इस्लाम से, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाते अक़दस के साथ अक़ीदत रखते हैं, उनके लिए नातें पढ़ते हैं और फिर आखिरी नबी जो अम्बिया के सरदार हैं उनकी हर चीज़ हमारे लिए मुतबरक भी है, मुक़द्दस भी है। और उसी हवाले से ये तकरीब का इनकाद हो रहा है जिसमें सैकड़ों हज़ारों की तादाद में लोग शिरकत भी कर रहे हैं और बाहर से मेहमान आए, बड़ी बड़ी शख्सियात यहाँ पे आई हैं। ये सारे इंतज़ामात उसी हवाले से हैं। मेरे साथ कारी अबरार साहब हैं, उनसे तफसील पूछते हैं। कारी साहब, ये बताएं कि ये आज की इस रूहानी तकरीब का मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये जो खूबसूरत एहतमाम किया गया है, इसमें हज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक की ज़ियारत कराई जाएगी, जो कि साउथ अफ्रीका से यहाँ आया है और हज़रत पीर मोहम्मद अमीनुल हसनात शाह साहब ने उसको कराची से वसूल किया, बाई एयर यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, लेकर आए हैं। आज यहाँ पर इसकी ज़ियारत कराई जाएगी और ज़ियारत के बाद इंशाअल्लाह हमारा काफ़िला 4 बजे यहाँ से रवाना होगा। तो इस मुँह मुबारक के साथ साथ हम बेरा शरीफ जाएंगे। इनसे थोड़ी सी बात करते हैं कि ये जो आपकी SOPs हैं उस पर पूरी तरह अमल है कि कोई भी शख्स जो है वो मास्क पहने बगैर अंदर ना जाए, सैनिटाइज़ करे, ताकि ये एक बड़ी रूहानी तकरीब जो है यहाँ पे SOPs का भी ख्याल रखा जाए। यहाँ पे आप आ जाएं, थोड़ी सी मुझे ये बात बताएं कि यहाँ पे जो लोग आ रहे हैं आप उनकी क्या चेकिंग कर रहे हैं? हम उनके चेक कर रहे हैं कि कोई जो नशा वगैरह चीज़ें हैं वो साथ ना लेकर जाएं और सैनिटाइज़ हम उनको कर रहे हैं, मास्क वगैरह की पाबंदी कर रहे हैं, ये चीज़ें। कि ये मोए मुबारक जो है इसकी ज़ियारत होगी, एक मुसलमान के लिए बहुत बड़ी अकीदत की बात है, बहुत बड़ी सादत की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह, नबी करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नतें, आपके शुआर जो हैं हमारे लिए एक बड़ी मरकज़ी और इस्तनादी हैसियत रखते हैं। इसमें ख़ास काबिल ज़िक्र बात यह है कि जनाब पीर मोहम्मद अमीनुल हसनात शाह साहब जो हैं ज़ीदा शरफ़हू, उन्होंने यहाँ पर मोए मुबारक का जो एहतमाम किया है, तमाम इस्लामाबाद के बासियों और यहाँ पे जितने ये मदरसे के जो हज़रात हैं उनके दिलों में मोहब्बत और जज्बा पैदा करने का ये एक प्रोग्राम मुनक्कद किया गया है। नबी करीम अलैहिस्सलाम की मुँह मुबारक को देखकर, उनकी ज़ियारत को देखकर ना सिर्फ हमारे अमाल की नेकियों में इजाफा होता है बल्कि हमारी मोहब्बत के जज्बे जो हैं ये परवान चढ़ते हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी हस्ती जिसने आके दो जहानों के लिए रहमत का काम किया। आज उनके मोए मुबारक की ज़ियारत यहाँ पे है, एक बहुत बड़ी सादत की बात है। आपसे अगर मैं बात करूँ तो एक मुसलमान के लिए, एक अकीदतमंद के लिए और एक ऐसी मुक़द्दस हस्ती जिसको दो जहानों का सरदार बना के भेजा गया था, उनके मोए मुबारक की ज़ियारत बड़ी सादत है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम साकिब शहज़ाद है। मैं ख़ुद दारुल उलूम महमदिया गौसिया बेरा शरीफ का फ़ारिग व तहसील हूँ। 2013 में मेरी सने फ़रागत है। जैसा आपने पूछा कि ये हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ा रहमत है। चीचनिया के सदर, जिनको हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बोल मुबारक है जिसमें आपने पानी पिया था वो अता हुआ, चीचनिया के सदर ने वो पूरे शहर में बड़े एहतमाम के साथ उसको उस बोल मुबारक को लोगों को ज़ियारत भी कराई और उससे पानी पीने का भी इस्तिफ़ादा हासिल किया। तो वो तो बोल मुबारक था जिसके लब मुबारक जो थे रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अता हुए थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस हुए थे। ये तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक का हिस्सा है। वो उसके साथ हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत ये थी कि आपके लब मुबारक मस हुए थे। चीचनिया के सदर ने इतना बड़ा एहतमाम किया और आज ये हमारे लिए बहुत बड़ी सआदत की बात है कि ये आपका मस हुआ हिस्सा नहीं है बल्कि ये आपके जिस्म का हिस्सा है, आपके जिस्म मुबारक का हिस्सा है जो हमें अता हुआ। ये अल्लाह की बहुत बड़ा इनाम है हम पर। वो शख्सियत मेरे साथ मौजूद है जिन्होंने इस मोए मुबारक को पेश किया। ये अकीदत की बात है, ये बड़ी सादत की बात है। आपके पास मोए मुबारक था, फिर आपने इस जगह पे पेश कर दिया।
اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ علی منہ و کرمہ والصلاة والسلام علی حبیبی سیدنا محمد و جسدہ و شعرہ و آلہ و صحبہ رب ذوالجلال کہ جس لطف و نوال سے اس وقت ہم شرف حاصل کر رہے ہیں، مجھ عاجز ناتواں کے پاس اس وقت رب کریم کے شکر ادا کرنے کے لیے کلمات نہیں ہیں۔ اس نے اپنے حبیب اعظم رسول اکرم صاحب جمال و کمال کے بے مثال منہ مبارک جیسے نام سے نوازا، اور آج ہم اس کی زیارت سے مشرف ہو رہے ہیں۔ مجھ عاجز کے لیے رب کریم کے احسان کا کہ اس نے اس نعمت عظمت سے نوازا، اور سیدی سندی مربی محسن حضور ضیاء امت رضی اللہ عنہ کے روضہ اقدس سے منہ مبارک حاصل کرنے کی سعادت مجھے ساؤتھ افریقہ سے حاصل ہوئی۔ صاحبزادہ جواد چشتی اجمیری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یہ جو موئے مبارک کی زیارت ہے، یہاں پہ اس کی آمد ہے، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں اسلامی نقطۂ نظر سے؟ ماشاءاللہ، جس طرح کہ تاریخ اس حوالے سے گواہ ہے کہ صحابہ کرام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے منہ مبارک کو اپنی ٹوپی میں رکھ کے فتوحات حاصل کی، تو تبرکات بزرگان دین کے اور سب خصوصی طور پہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ حبیب کے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں۔ قبلہ دیوان سید آل سیدی اجمیری آستانہ علی اجمیر شریف کے حکم پہ اور بابا فرید الدین مسعود گنج شکر دیوان عثمان مودود صاحب کی طرف سے میں یہاں پہ حاضر ہوا اپنی نمائندگی کی، تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ یہ وہ ہستی ہے جو کہ رحمت للعالمین ہے، جس کو آپ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، آپ زندہ و جاوید ہیں، حیات موجود ہے آپ کی، اور اسی طرح ان کا فیضان بزرگوں کا جاری و ساری رہے۔ آپ نے اس سارے انتظام کو ارینج کیا، یہ ساری سعادت کے لیے، مسلمانوں کے لیے، بہت سارے لوگوں کے لیے، تو اس سعادت کے بعد یہ جو موئے مبارک ہے یہاں سے بھیرا چل جائے گا اور پھر بھیرا میں ہی رہے گا؟ جب یہ موئے مبارک کا حکم ہوا ہمیں کراچی سے لانے کے لیے، تو قبلہ پیر محمد امین الحسنات شاہ صاحب، ان کی کرم نوازی، ان کی مہربانی، انہوں نے سعادت کے لیے مجھے اپنے ساتھ کراچی لے کر گئے۔ وہاں سے ہم اس موئے مبارک کو صلاۃ والسلام کے نذرانے پیش کرتے ہوئے، اپنے سروں کی زینت بناتے ہوئے، اپنے سینوں کے ساتھ لگاتے ہوئے یہاں اسلام آباد میں لائے، اور آج الحمدللہ العزیز وہ امانت جو میرے سپرد ہوئی تھی کہ بھیرا شریف حضور امیر السالکین پیر امیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، غازی اسلام پیر محمد شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اور میرے حضور سیدی ضیاء الامت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار اقدس کے اوپر ہم نے اس کو لے کے جانا ہے۔ آج اس امانت کو میں بخیر و خوبی جو ہے اپنے مرشد خانے کے حوالے کر رہا ہوں۔ میں اس نعمت عظمیٰ کے اوپر اپنے رب کا جتنا بھی شکر ادا کر کم ہے۔ عاشق رسول ہیں یہاں پہ، اور یہ دیدار جو ہے یہ عاشق رسول لوگوں کے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ انور صاحب ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انور صاحب، آپ اسپیشلی بچوں کو بھی ساتھ لائے، تیار ہو کے آئے؟ جی الحمدللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ۔ سر الحمدللہ میں بہت خوش نصیب آدمی ہوں جو روزہ پاک پہ صفائی بھی کرتا رہا ہوں، اور آج جیسے ہی مجھے پتہ چلا یہ دونوں میرے صاحبزادے ہیں، یہ دونوں حافظ قرآن ہیں، تو اس سے بڑی خوش نصیبی کیا ہوگی میرے لیے کہ آج میں مطلب یہ 3-4 دن سے اس میں انتظامات میں مصروف ہوں، اور آج میری خوش نصیبی یہ ہے کہ میں نے زیارت مبارک کی ہے۔ دنیا اور جہان میں اس سے افضل کوئی چیز نہیں ہے، یہ سب کچھ ان کے لیے بنایا گیا تھا، اور میری یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے کہ میں اپنے بچوں کے ذریعے اور اپنے دوستوں کے ذریعے کہ میری یہ اتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ میں نے آج زیارت مبارک کی ہے۔ آپ حافظ قرآن ہیں، تھوڑی سی قرأت ہمیں سنائیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ
فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی صدق اللہ العظیم۔ ناظرین، انہی سینوں میں جو قرآن ہے وہی سچائی ہے، وہی انسانیت کے لیے درس ہے، وہی قیامت کے دن آپ کی نجات کا راستہ ہے۔ یہ بچے جو حافظ قرآن ہوتے ہیں یہ ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہوتے ہیں، اور اسی سرمایہ کے ساتھ جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو یقیناً اس طرح کی جب محافل ہوتی ہیں تو ان میں یہ لڑکے، یہ بچے جو حافظ قرآن ہوتے ہیں سب کی توجہ کا مرکز ہوتے ہیں۔ ایک بڑی ہستی پیر نقیب الرحمان عیدگاہ شریف والے، آپ پوری دنیا میں ان کے مریدین کو دیکھتے ہیں موئے مبارک کی زیارت کے لیے تشریف لائے۔ موئے مبارک کی زیارت پیر صاحب ایک بہت بڑی سعادت ہے انسانیت کی۔ یقینی طور پہ اس سے بڑی کسی کے لیے کوئی سعادت نہیں ہو سکتی، اور اللہ تعالیٰ بیرا شریف کا فیضان اس پہ یہ ایک خوبصورت ترین منظر اب دیکھنے میں آ رہا ہے لوگوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ان خوبصورت موئے مبارک کے صدقے پاکستان کو تمام بیرونی اندرونی سازشوں سے محفوظ رکھے، یہ بہت بڑا کام ہے۔ حضرت صاحب، آپ نے پوری دنیا میں آپ گئے، پاکستان ان خوش قسمت ممالک میں شامل ہے جہاں پہ موئے مبارک ہے حضور کا؟ بہت کم ممالک ہیں جن کو اس طرح کی سعادت ہو۔ یقینی طور پہ پاکستان ہمارا وطن ہے، اس کی محبت دین کا حصہ ہے، اور یقینی طور پہ ایسی اعلیٰ ترین چیز سے بڑھ کر پاکستان کے لیے باعث رحمت اور باعث برکت کے لیے کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے، اسلام کے حوالے سے جب بھی ہم کو بات کرتے ہیں، کوئی چیز کی تشریح کرتے ہیں، وضاحت کرتے ہیں، تو ایک بڑا نام ہمارے سامنے آتا ہے خورشید ندیم صاحب کا۔ موئے مبارک کی زیارت، اسلامی شعار کو ہم دیکھیں یا حضور اکرم کی ذات سے وابستہ چیزوں کو دیکھیں تو پاکستان تو خوش قسمت ملک ہے کہ یہاں پہ موئے مبارک ہے۔ اس میں شبہ نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہماری محبت، ہماری عقیدت کا محور اور مرکز ہے۔ آپ ہی کی ذات سے جو ملا ہمیں، جو اسلام ملا، جو دین ملا، آپ ہی کی معرفت سے ملا، اور اللہ نے قرآن مجید میں اس چیز کو مومنوں پر اپنا احسان قرار دیا کہ اس نے ایک پیغمبر ان کی طرف بھیجا۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ اللہ کا انعام ہے، اور کوئی شبہ نہیں کہ ان کی ذات سے وابستہ کوئی چیز بھی ہمارے حصے میں آ جائے، وہ ایک موئے مبارک ہی کیوں نہ ہو، ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی ساری بھلائیوں کی ایک بنیاد بن سکتا ہے۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں محترم پیر امین الاسرار صاحب کا، ان کے خاندان، ان کے پورے خانوادے نے ہمیشہ اللہ کے دین کی خدمت کی، مخلوق خدا کی خدمت کی، یہ ادارہ بنایا، اور یہ سعادت ان کی وجہ سے ان کو ملی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کی ہم نے زیارت کی۔ اللہ تعالیٰ اس کو پورے پاکستان کے لیے اس کی برکات کا ایک محور بنا دے، اور اس زیارت کو جن لوگوں نے ان کو موقع ملا، اللہ تعالیٰ ان کی خواہشوں کو پورا کرے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں کا اور آپ کی توجہ خاص کا مرکز بنا دے۔ خورشید صاحب، آپ کی باتوں کو لوگ غور سے نہ صرف سنتے ہیں بلکہ ان پہ عمل کرتے ہیں، اس میں ہمارے دین کی بات ہے، ہماری اصلاح کی بات ہے۔ تو آج جو مسلمان قوم کو ہم دیکھتے ہیں دنیا میں مشکلات کا شکار ہے، کیا وجہ ہے؟ کوئی اسلام سے ہماری دوری ہو گئی، اپنے انبیاء سے دوری ہو گئی، اپنے قرآن سے دوری ہو گئی؟ کوئی شبہ ہی نہیں ہے، ہماری نجات دنیا کی یا آخرت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے میں ہے، اور یہ تعلق اصل اطاعت کا تعلق ہے بنیادی طور پر۔ اطاعت، محبت اور اطاعت الگ نہیں ہے، یعنی یہ ہو نہیں سکتا کہ ہم جس ذات سے محبت کرتے ہیں اس کی اطاعت کے بارے میں ہم کسی بخل کا مظاہرہ کریں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح کی زندگی گزاری انفرادی طور پر، جس طرح کی ریاست بنائی، آج ریاست مدینہ کی ہم بات کرتے ہیں، جس طرح کی ریاست بنائی، جس طرح کا نظام سیاست دیا، جس طرح کا نظام معاشرت دیا، ہم جتنے اس کے قریب ہوں گے ہماری زندگی میں اتنا خیر ہوگا، اتنی برکت ہوگی۔ تو ہمارے مسائل کی بنیادی سبب وہی ہے جو آپ نے جیسے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے دوری، آپ کی سیرت سے دوری، آپ کی اسوہ حسنہ سے دوری۔ ہم جتنے قریب ہوتے چلے جائیں گے ہماری زندگی اتنی آسودہ ہوتی چلی جائے گی۔ راجہ ظفر الحق ایک کامیاب پالیٹیشین کے ساتھ ساتھ اگر دیکھیں تو محبت رسول میں ہر جگہ پہ ان کا وہ حصہ ہے جو ایک اہل سنت مسلمان کا ہو سکتا ہے۔ راجہ صاحب، جب موئے مبارک کی زیارت آپ نے کی، کیفیت کیا تھی؟ یہ تو بتانا بہت مشکل ہے، اور یہ تو حضور کی نگاہ سے
ये मुल्क आज़ाद हुआ है और उन्हीं के करम से ये इतने लोगों को आज़ादी मिली है। अब हमें चाहिए कि हम उन्हीं के रास्ते पर चलें, और कोई रास्ता हमारी ना निजात का है और ना हमारे इज़्ज़त का है। सब हम उस रास्ते से हट चुके हैं। जी, बाज़ लोगों की कोशिश है कि हट जाएं, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि हम हटेंगे नहीं इंशाल्लाह। मैडम शमीम आफ्ताब MPA हैं और ख़ुसूसी तौर पर मोए मुबारक के लिए तशरीफ़ लाई हैं सरगोदा से। क्योंकि भेरा जा रहा है और मेरा अपना भेरा, आपको पता है सरगोदा मेरा शहर है और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तो है ही हमारी बहुत अकीदत, हमारी जान माल उन पे कुर्बान। तो जब मुझे पता चला तो मैंने कहा हम दूसरे मौक़ों पे तो जाते ही हैं, पॉलिटिकली चीज़ों पे जाते हैं, लेकिन ऐसे मौक़ों पे भी हमें आना चाहिए। और इसी जज्बे के साथ मैं उनका मुँह मुबारक देखने के लिए भी आई हूँ और मुबारकबाद भी पेश करती हूँ कि ये मेरे ही ज़िले में जा रहा है। मुझे बड़ी खुशकिस्मती है हमारी। एक चीज़ जो एक मुसलमान रासिखुल अकीदा मुसलमान जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के मोए मुबारक को देखता है, एक कैफियत तारी होती है उस हस्ती के बारे में जो नबियों का सरदार है, जो दो जहां का मालिक है। क्या कैफियत होती है? देखिए जी, वही कैफियत होती है जो हम रोज़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब हाज़री देते हैं तो जो कैफियत थी मेरी आज भी वही थी। और यकीन करें मैं जब भी रोज़े हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जाती हूँ तो मेरी एक अलग सी फीलिंग्स होती हैं वहाँ पे भी जाके, और यहाँ पे भी आके मुझे वही फीलिंग्स आई। सब एक बहुत बड़ी सादत है आपकी इस इदारे के लिए, इस मदरसे के लिए। और फिर उसके साथ हम देखते हैं कि आपने मुस्लिम उम्मा के साथ मिलकर यहाँ से एक दर्स का सिलसिला शुरू किया और आज यहाँ पे मोए मुबारक की आमद है। अब ये भेरा की तरफ जाएगा, बहुत बड़ी सादत है, क्या कहेंगे? देखें, इंसानी ज़िंदगी के अंदर ऐसे भी लम्हात, ऐसा भी वक्त आता है कि जब सारी ज़िंदगी ने अपनी तगदो की होती है, मेहनत की होती है, खिदमत की होती है, तो वो रिवार्ड का वक्त होता है। फिर वो वक्त ऐसा आता है। मैं समझता हूँ कि हज़रत जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह अल-अज़हरी रहमतुल्लाह अलैह, पीर अमीनुल हसनात साहब, इनके ख़ानदान ने, इनके आबा-ओ-अजदाद ने, बुज़ुर्गों ने, इन्होंने जो अल्लाह के दीन की खिदमत की, जो अल्लाह की मखलूक की खिदमत की है, मैं समझता हूँ कि आज ये जो मोए मुबारक हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस घर को, इस इदारे को, इस आस्थाने को अता हुआ है, ये वही रिवार्ड है। साहबजादा मोहम्मद नईमुद्दीन शाह हमारे साथ मौजूद हैं। एक बहुत बड़ी सआदत है आप लोगों के लिए, आप ख़ुद मोए मुबारक को यहाँ से लेके अंदर लेके गए, अब आप उसको शिफ्ट कर रहे हैं भेरा शरीफ की तरफ, तो अल्लाह की बड़ी करम नवाजी है आप पे। बेशक जनाब, मैं तो समझता हूँ कि जब किसी शख्स के अंदर कोई कमज़ोरी होती है, अल्लाह ताला फिर उसकी मदद के लिए कोई ऐसी चीज़ें भेजता है कि उसकी कमज़ोरी भी दूर हो जाती है, उसकी कमी भी दूर हो जाती है। और मुँह मुबारक अल्लाह का ऐसा इनाम है, अल्लाह का इतना हमारे ऊपर करम है इस आस्थाने के ऊपर, उसके खुद्दाम के ऊपर, कि अल्लाह ताला ने हमारा इस तरह मदावा फरमाया है कि आती नस्लों तक ता क़यामत तक अल्लाह ताला इसके सदक़े हमारी कमियों को, हमारी खामियों को छुपाए रखेगा। हम खुशकिस्मत लोग हैं जिन्हें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दो जहानों के सरदार, नबियों के सरदार, उनकी ज़ात अक़दस के हवाले से ना सिर्फ गुफ्तगू की हमने, बल्कि हमने मोए मुबारक की ज़ियारत भी की। और ये हैं वो आशिकाने रसूल जो ना सिर्फ रावलपिंडी इस्लामाबाद से बल्कि पूरे पाकिस्तान के कोने कोने से आए और इस ज़ियारत से मुस्तफ़ीज़ हुए। अब ये बरक़ात का और ये मोए मुबारक को यहाँ से शिफ्ट किया जा रहा है भेरा शरीफ में, जहाँ पे पीर करम शाह के पास ये मोए मुबारक पहुँचेंगे और पूरा साल वहाँ पे फिर इसकी ज़ियारत जारी रहेगी। ये एक रूहानी महफ़िल, ये एक बाबरकत महफ़िल, ये एक पाक महफ़िल जिसमें आपने शिरकत की बावुज़ू होकर, मेरी ये इस्तदा है, मेरी ये दुआ है, मेरी ये अपील है कि जब ये मोए मुबारक भेरा शरीफ पहुँचें तो आप अगर उधर ज़ियारत करने जाएं तो अपने वजूद को, अपने आप को, अपने दिल को पूरी तरह पाक करके जाएं,
تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نوازشیں، ان کی برکتیں، ان کی دعائیں آپ کے ساتھ ساتھ ہوں۔ اسی خواہش کے ساتھ عصمت ہاشوانی کو دیجیے اجازت، بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔